नेकराम जी, शमसदीन जी जो दूसरे हलके के सरपंच हैं, मेरे साथ आए हुए मेहमानान सुरजीत जी, मेरी तरफ से आप सबको अस्सलाम वालेकुम। वाइस सरपंच साहब की तकरीर मैंने गौर से सुनी। मैं पहली दफा इस सरावा इलाके में आया हूँ। नीचे तो ठकराई बकालन तक तो बड़ी दफा आया हूँ, मगर सचमुच में ये इलाका इतना खूबसूरत है। मैं अभी दिल में सोच रहा था कि ये मड़वा वड़वन जो जहाँ पूरी दुनिया का टूरिज्म है उससे कोई कम नहीं है। जब कोई इलाका खूबसूरत होता है तो फिर लोग भी अच्छे होते हैं, खूबसूरत होते हैं, पुरअमन होते हैं, बाइखलाक होते हैं। लिहाजा मेरी तरफ से आप सबको मुबारकबाद। इंदरवाल का हिस्सा था, काफी देर तक ये इंदरवाल का हिस्सा रहा। सुनने में आता है कि पुराने जमाने में ये किश्तवाड़ का हिस्सा था, फिर जब इंदरवाल हल्का बना फिर इंदरवाल के साथ गए, अब दोबारा डिलिमिटेशन हुई, आप लोग अब किश्तवाड़ के साथ आ गए। एक नया रिश्ता है। अभी मेरी भी आपके साथ इतनी पहचान नहीं है, आपको भी बड़ी कम पहचान होगी मेरे काम की। अलबत्ता मेरे वालिद के यहाँ मैं देख रहा हूँ कि जितने भी हमारे पुराने बुजुर्ग हैं वो जरूर मेरे वालिद के साथी रहे हैं। इंदरवाल में जब आप लोग थे, आपके कोई भी आपका कोई मसला होता था, मेरे वालिद मिनिस्टर रहे, काफी देर मिनिस्टर रहे, 23 साल मिनिस्टर रहे वो, मगर उनकी ये नसीहत होती थी जब वो बाहर लोगों से मिलने आते थे, वो कहते थे कि भाई इंदरवाल का अगर कोई होगा सबसे पहले प्रायोरिटी उसको देनी है। किश्तवाड़ के लोग मुझे सुबह शाम यहाँ होते हैं, मगर इंदरवाल के लोग जो है जो दूर पहाड़ों से आते हैं उनकी पहले जो है सुनवाई होनी चाहिए, उसके बाद किश्तवाड़ के लोग मिलाते। अब तो काफी तरक्की की है इंदरवाल ने। पहले जमाने में जब नया करूब शेर कश्मीर शेख मोहम्मद अब्दुल्ला साहब आए, जब इंदरवाल की कॉन्स्टिट्यूंसी बनी, गुर्बत भी थी, यहाँ लोग भी इतने पढ़े लिखे नहीं थे, तो जो भी एमएलए बनता था वो समझो कि उसको इतनी परेशानी नहीं होती थी। उसके बरक्स जब किश्तवाड़ का जो एमएलए बनता था, किश्तवाड़ के लोग पहले से ही पढ़े लिखे, बड़े इंटेलेक्चुअल, सवाल जवाब में फिर जब वो सवाल करते थे तो मेरे मरहूम वालिद के पसीने छूट जाते थे। वहाँ हमें हर दिन वो हर चीज की जवाबदेही है। यहाँ दूर दराज इलाके में अभी हमारे जो लोग चले गए हैं, पहाड़ों में चले गए हैं, वो बेचारे कब अब 4 महीने 5 महीने के बाद आएंगे, तो कब उनका वो नुमाइंदा कब मिलता होगा। बहरहाल अब कनेक्टिविटी हो गई है, लोग अवेयर हो गए हैं। अब आम आदमी जो पढ़ा लिखा भी नहीं है तो वो भी सोशल मीडिया में जो है सुबह से शाम तक लगा रहता है, कुछ ना कुछ तो उसके दिमाग में भी बात आ जाती है, आंखों के सामने बात आ जाती है। पुराने जमाने में जब मैं पतिमाल के पीछे चला जाता था तो 30 दिन 32 दिन के बाद गौरन में कहीं टेलीफोन करके घर वालों का हाल जानते थे। अब वो भी कम्युनिकेशन है, कम्युनिकेशन आ गया है। कहीं भी किसी भी कोने में हो, कोई भी परेशानी है, कोई भी मसला है, तो 2 मिनट में टेलीफोन करके जो अपनी बात वो रखता है। तो जहां तक इस असेंबली इलेक्शन का ताल्लुक है, काफी देर इंतजार करने के बाद हमें ये मौका मिला है। हमको इलेक्शन से दूर रखा गया,
10 साल पहले यहाँ इलेक्शन हुए, 10 साल में कोई इलेक्शन नहीं हुआ। म्यूनसिपलिटी के इलेक्शन हुए, पंचायत के इलेक्शन हुए, उनकी टर्म भी खत्म हुई, दोबारा उनके इलेक्शन नहीं हुए। तो ये पता नहीं अल्लाह का कुछ अच्छा करना था कि इन्होंने ये इलेक्शन अनाउंस कर दिए। लोगों में एक खुशी की लहर दौड़ रही है, क्योंकि हर इलाका, हर इंसान चाहता है कि भाई वो अपना नुमाइंदा जो है खड़ा करे। अफसरशाही से कुछ नहीं बनता। अफसर कितना भी अच्छा हो, ब्यूरोक्रेट कितना भी अच्छा हो, मगर उसकी अपनी प्रायोरिटीज होती है। उसको कोई परेशानी नहीं होती है कि भाई किस सरावा इलाके में क्या परेशानी है, पानी की परेशानी है, बिजली सड़क की परेशानी है, पुल की परेशानी है, तो वो उसमें ज्यादा तवज्जो नहीं देता है, क्योंकि उसको वोट नहीं चाहिए। ये वाहिद और वाहिद आपका लीडर होता है, आपका नुमाइंदा होता है, जिसको आप वोट करते हो। ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी उसी की होती है। या फिर लोकल गवर्नमेंट बनती है, अब जब इलेक्शन हो जाएंगे, यहाँ सरकार बनेगी, सरकार कोई भी बन जाए, मगर यहाँ के लोगों की चुनी हुई सरकार होगी। कल को कोई भी मसला होगा, आपका नुमाइंदा जो है असेंबली ऐवान में जाकर वो आपका मसला जो है वहां उबार सकता है। मैं खुद मिनिस्टर रहा हूं 2 दफा, मैं लेजिस्लेटर रहा हूं 3 दफा। खुदा गवाह है, अगर 10 साल में मैंने सेक्रेटरीट का मुंह भी देखा। भाई वहां कौन, जब स्टेट हमारी डाउनग्रेड कर दी, यूटी बना दी, बाहर से यूपी बिहार से लोग लाकर वहां बिठा दिए। जो वहां लोकल अफसर हमारा था, जम्मू कश्मीर का अफसर था, उसको साइड लाइन कर दिया, अच्छी अच्छी जगहों पे उनको बिठा दिया। अब हम जाए तो किसके पास जाए? वो कहता है भाई आप कौन? अब मैं कहता हूं मैं फलानी हूं। कहता है भाई हम तो जानते नहीं, हम तो अभी आए हैं, सिक्किम से आए हैं, हम कर्नाटका से आए हैं, मेरा कार्डर जो है यूपी का है, बिहार का है। जब वो मुझे पहचानता नहीं है तो मेरे मसलों को कैसे वो हल करेगा? अब जब इलेक्शन होंगे वहां मिनिस्टर बैठेंगे, चाहे लोगों ने किसको वोट किया होगा, उम्मीद तो है ना, अंदर जाएगा, कहेगा कि मैं किश्तवाड़ से हूं, मैं सरावा से हूं, मैं ठकराई से हूं, जरूर वो उसकी बात सुनेगा। यही होती है अपने लोकल सरकार की, यही पहचान होती है। अब एलजी साहब यहाँ बिठा दिए हैं, उसके पहले गवर्नर रहे यहाँ, कोई नहीं, कोई एक्सेस नहीं है। 10 साल में हमें किसी एलजी से या गवर्नर से हाथ नहीं मिला पाए। हमारा भी एक स्टेचर है, मगर जब बाहर का कोई आदमी है, उसको क्या परेशानी है कि भाई सजाद अहमद किसी लोग कौन है भाई। अब जब चीफ मिनिस्टर बनेगा तो पूरी दुनिया, कल को सामा के लोग भी मेरे साथ जा सकते हैं, चीफ मिनिस्टर से के पास बैठ सकते हैं, मुतालबा कर सकते हैं। इसीलिए मेरे भाइयों बुजुर्गों, ये इलेक्शन आपका अपना इलेक्शन है। 10 साल में जो आपके काम रुके पड़े हैं, 10 साल में जो आपसे छीना गया है, राशन की क्या हालत है, नरेगा की क्या हालत है, आपको खांड मिलता था, केरोसिन ऑयल मिलता था, फ्री राशन मिलता था, ये सारी लोकल सरकार की सपोर्ट होती थी कि भाई ये घर जो है ये कमजोर है, इसको कैसे खड़ा करना है। वो सब छीना गया है, कोई नहीं, लोग खामोश है। एलजी साहब कहता है कि 80% लोग मुतमईन है, सब कुछ है उनके पास। उनको क्या पता है कि भाई आपसे तो उम्मीद ही छोड़ दी है लोगों ने। उम्मीद तो वहां होती है जहां कोई अपना हो। बाहर वाला आदमी है, कल को उठ के ट्रांसफर हो जाएगी, चला जाएगा, उसको कौन से यहाँ वोट लेने, उसको क्या परेशानी है यहाँ। लिहाजा ये अल्लाह का शुक्र है कि इलेक्शन अनाउंस हुए हैं। आप देखते हैं पूरे रियासत में क्या माहौल है इस वक्त। जम्मू में, कश्मीर में, चिनाब में, पीर पंचाल में लोग चाहते हैं कि एक मजबूत सरकार हो,
جو یہ بحران جو 10 سال کا بحران ہے، یہاں بے روزگاری کا بحران ہے، جو مہنگائی کا بحران ہے، جو دوسرے مسئلے جو ہے سکول، ہسپتال، سڑکوں کا جو یہ بحران ہے، ایسی سرکار ہونی چاہیے جو اس بحران کو ٹیکل کر سکے۔ اس لیے آپ سے میں یہی بہت بڑا گزارش کرتا ہوں، اکٹھے ہو جائیے، ایک ہو جائیے، اس اپنی سرکار کو مضبوط سرکار بنائیے آپ، اگر آپ چاہتے ہیں کہ بھئی یہ سارے مسئلے حل ہو جائیں۔ ہم نے اپنے منشور میں کچھ ایسی چیزیں لکھی ہیں جس سے ہر غریب، ہر کسان کو فائدہ ہوگا۔ اب وہ زمانہ یہاں کہتے ہیں جناب یہاں کھڑپنچی ہے، یہاں وہ ہے، یہ ہے، میں نے کہا کچھ نہیں۔ اب جو نئی سرکار بنے گی وہ ہر ایک کے ساتھ انصاف کرے گی۔ سب سے پہلے ہم نے اپنے منشور میں کیا بات رکھی ہے، وہ یہ ہے کہ 200 یونٹ بجلی ہم مہینے کی فری کر دیں گے۔ آئے دن یہاں بجلی کا جو ہے سلسلہ وہاں ڈی کے پاس ہوتا ہے، کسی کو 4000 کی بل، کسی کو 3000 کی بل، کسی کو 1000 کی بل۔ بجلی ہوتی نہیں سردیوں میں، بلیں آتی ہیں۔ ایک غریب جو ہے 200 یونٹ سے زیادہ بجلی نہیں چلاتا ہے مہینے میں۔ ہو گئے فی الحال ایک پریشانی آپ کی ختم ہو گئی۔ ارے بھائی دلی میں جب کیجریوال جو ہے اس نے جو یہ پیکیجز لوگوں کو دیے، کوئی نہیں ہوا، بڑے بڑے لوگ اس کے پیچھے لگے نا۔ لوگ کہتے ہیں کہ ہم کو کیجریوال چاہیے، 15 سال سے وہ چیف منسٹر ہے وہاں۔ اسی پیٹرن پہ ہم نے رکھا ہے کہ بھئی 1 لاکھ جو بے روزگار نوجوان ہیں ان کو ہم روزگار دیں گے۔ ہمارے وقت میں یہاں رہبر تعلیم، زراعت، صحت، سپورٹ، پتہ نہیں کیا کیا، کسی طریقے سے بھائی انگیج کر دو یہ بے روزگار جو جتنا بھی پڑھا لکھا ہے۔ ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ سکول ہم نے دیے، سلاواں اوپر سلاواں، نیچے سلاواں، ادھر سلاواں ادھر سلاواں، کسی طرح سے ہمارے بچے جو ہیں وہ انگیج ہو جائے، ان کو روزگار ملے۔ لوگوں کو بھی، جو چھوٹے بچے تھے ان کو بھی سختی ہوتی تھی، ان کو بھی دور دور سے آنا پڑتا تھا۔ 10 سال پہلے سارا ختم، کوئی روزگار کے لیے کوئی مواقع نہیں۔ بے روزگار جہاں آج سے 10 سال پہلے ایک تھا، آج 3-3 4-4 گھروں میں ہے۔ اب یہ سارا بحران جو ہے جو سرکار بنے گی اسی کے کاندھے پہ۔ 15-20 لاکھ بے روزگار ہیں، کیا کرے گا؟ اگر 10 سال میں انہوں نے تھوڑا اس کو دیا ہوتا، روزگار دیا ہوتا، آج اتنا بحران نہیں ہوتا۔ تیسری بات جو ہم نے یہ کہی ہے کہ جو بی پی ایل میں جو لوگ رہتے تھے ان کو آنکھیں بند کر کے انہوں نے اے پی ایل میں کر دیا۔ اے پی ایل، یہ امیر ہو گیا، یہ امیر ہو گیا۔ ہم نے حکومت بنتے ہی ایک نئی سروے کرنی ہے، اور وہ سروے کر کے جو بی پی ایل میں ڈیزرو کرتا ہے ہم نے اس کو بی پی ایل میں لانا ہے، اور 10 کلو ہر مہینے ہم نے فری راشن جو ہے ہر غریب کو دینا ہے، 10 کلو فری راشن۔ اس کے بعد پھر اولڈ ایج پینشن کا ہم نے رکھا ہے 1000 سے 3000۔ جو گھر میں خواتین جو بزرگ وہاں جو خاتون ہیں، تو سمجھو گئے یا موج یا بڑ موج کیا چیز بنے پرداز دشے آسان زندہ، اس کے لیے ہم نے ہر ماہ 8000 روپے رکھا تاکہ وہ کسی پہ ڈیپینڈنٹ نہیں رہے، اور 100 روپے یہ تم سن اصل گزار ناشتہ واسطہ یم پرائن سائن بزرگ داز میں ناس واس ہوں، چلو کم سے کم ناشتے خرچے تو۔ اور سب سے اہم بات جو ہمارے زمانے میں جو 25,000 روپے دیتے تھے، جو کوئی یتیم بچی ہوتی تھی، بیوہ بچی ہوتی تھی، اس کو جو 25,000 روپے شادی کے لیے دیتے تھے اس کو ہم 75,000 روپے کر رہے ہیں۔ یہ تو ہے عام جو غریب کو تھوڑا سا ہم نے اٹھانے کی کوشش دوبارہ کرنی ہے۔ عام غریب ڈیلی ویجر، ایچ آر، کمیونٹی پارٹیسپیشن سب ختم۔ 60,000 ڈیلی ویجر 10 سال سے منہ کھول کر ابھی پرمنٹ ہو جائیں گے، کچھ بھی نہیں کیا۔ تو لہذا یہ جو آپ اپنی سرکار بنا رہے ہیں،
یہ اگر مضبوط ہوگی تو آپ بھی مضبوط ہیں. جو 10 سال میں آپ نے کھویا ہے وہ سب چیزیں اسے 100 گنا زیادہ جو ہے آپ کو ملنے والا ہے. سلنڈر 12 سلنڈر سال کے ہر مہینے ایک سلنڈر فری. ورنو یار خدا تو خدا سن رسول حاضر ناظر تھا. اگر یم 4-5 چیز گھرس من کتنا ریلیف ہو جائے. ونکس پور جموں کشمیر ونکس لوگوں کو اعتماد بھروسہ نیشنل کانفرنس میں. یہ آج کی نہیں نا، 1931 سے یہ لوگوں کی خدمت کر رہی ہے. یہ جو زمینیں آپ کی ہیں یہ جاگیرداروں کی زمینیں تھی، آپ کو مالکانہ حق دیا. ہر وقت نیشنل کانفرنس نے غریب کسان کے لیے جدوجہد کی ہے، اور آج بھی لوگوں کو اگر بھروسہ ہے وہ نیشنل کانفرنس پہ ہے. اسی لیے کہیں بھی آپ دیکھ لو، ٹی وی بھی دیکھتے ہو آپ، سوشل میڈیا میں بھی، پیر بنچال میں دیکھو، جموں میں جو بی جے پی کا گڑھ مارا جاتا تھا، آپ دیکھیے ادھر کیا حالات. ٹھنڈے ہو گئے لوگ، وہ کہتے ہیں کچھ بھی نہیں. مجھے کئی بی جے پی کے ٹاپ لیڈر جو ہیں کشتواڑ کے فون کرتے ہیں، سجاد صاحب کب آپ کی سرکار بنے گی؟ میں کہتا ہوں آپ کی سرکار ہے. کیا کہتے ہو؟ کہتا ہمیں ایسی سرکار نہیں چاہیے. ہمیں ان کا یہ کہنا ہے کہ آپ کی سرکار میں ہمیں عزت ملتی تھی، ہمیں افسر بلاتا تھا، بٹھاتا تھا، چائے پلاتا تھا، اس کے بعد کام کرتا تھا. آج ہمیں کوئی نہیں پوچھتا، نہ ہی افسر ہم کو اندر آنے دیتا ہے. وہ کہتا ہے بھائی آپ رولنگ پارٹی کے، آپ کو کیا کام ہے؟ گو کہ انہوں نے اپنے ورکروں کا بھی کچھ نہیں کیا. اب وہ کس کو کہے؟ وہ بیچارے بھی مجھے یہ فون کرتے ہیں کہ جناب جلدی کرو کچھ. ایک ان کا ٹاپ لیڈر ہے، وہ کہتا ہے جناب میرے 2 پوتے ہیں، کچھ کرو، ایک میرا پوتا لگاؤ، میرے گھر کا گزارا نہیں ہے. یہ امید ہوتی ہے. ہم ہر چیز ادروائز دیتے ہیں. یہاں میرے والد صاحب منسٹر تھے، وہ خود جاتے تھے بی جے پی کے لیڈروں کے پاس. میں لسٹ آپ کو دے دوں گا کس کس ٹاپ بی جے پی کے لیڈر کے بچے جو ہے میرے والد نے لگائے. یہ کچھ لوگوں کی چھوٹی وہ جو سوچ ہوتی ہے نا، بڑی سوچ رکھو. جب سرکار بنے گی، جب پیکیج آئے گا، جب ریلیف آئے گا، وہ بی جے پی کے والے کے لیے بھی آئے گا، نیشنل والے کے لیے بھی آئے گا، کانگریس والے کے لیے. ہم نے وہ سوچ نہیں رکھی ہے، چھوٹی سوچ والے لوگ نہیں ہیں. یہ یہاں بلو جی ہے، ادھر آؤ بھائی. بلو جی کہیں ہو شکتی پریہار. مجھے یاد ہے ہم چھوٹے چھوٹے تھے، شکتی پریہار جی کجلو صاحب کے ساتھ جب بھی کہیں وہ جاتے تھے الیکشن میں یا کہیں، شکتی پریہار ساتھ ہوتا تھا. بعد میں اس کو فارسٹ میں لگایا، جو ہی فارسٹ منسٹری آئی شکتی پریہار لگ گیا. یہ ابھی اسی سال پچھلے سال یہ ریٹائر ہو گیا. تو یہاں یہ بتایا جاتا ہے ہندو مسلم وہ یہ سب دوسلے ہیں، یہ کچھ بھی نہیں ہے. ایک مسلمان جو ہے وہ کمنل نہیں ہو سکتا ہے، وہ پھر مسلمان ہی نہیں ہے. پڑھیے آپ قرآن پڑھیے. ہمیں انسانیت کا درس دیا گیا ہے اپنے اسلام نے، دین نے. پھر یہ ہوتا کہ الحمدللہ رب العالمین. پھر عالمین کہاں ہوا؟ پھر مسلمین ہونا چاہیے تھا. اللہ پورے عالم کے جو ہے، پوری انسانیت کے وہ اللہ ہے. لہذا میرے بھائیوں، میں نے یہاں دیکھا پورے علاقے میں جو یہاں بھائی چارہ ہے، اس کے لیے آپ کو مبارکباد. اور میں پھر یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں، اپنی سرکار کو مضبوط بناؤ. مہنگائی نے کمر کس توڑ دی ہے، بے روزگاری نے کمر توڑ دی ہے. یہ کوئی 6 مہینے سال کی بات نہیں ہے، یہ 1 مہینے کی بات ہے. 1 مہینے کے بعد آپ کو جو ہے، جو میں نے یہ باتیں کہی، یہ آپ کے گھروں تک پہنچنے والی ہے. اگر پھر بھی آپ لڑکنا چاہتے ہو تو اس میں کیا کروں، پھر اور 5 سال لڑکو. تو لہٰذا میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں.
तमाम श्रावा वालों को बड़ा खूबसूरत इलाका है। मुझे बहुत ही मज़ा सुकून आ रहा है यहाँ। चारों तरफ से जंगल ही जंगल, हरियाली हरियाली, फसल दिया ठीक नेरन तो बरकत दिए अल्लाह ताला आपको उसमें भी बरकत दे। आमीन। शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।